अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। कोरोना वायरस के सबसे ज़्यादा असरात जो हैं वो पाकिस्तानी मईशत पर पड़े हैं। सनतें जो हैं वो बंद हुई, कुछ जो हैं उनको खोला गया है। ज़ाहिर है हिफाजती इक़दामात के साथ खोलने की कोशिश जो है वो की जा रही है। तजारती तबका जो है वो इस वक्त सबसे ज़्यादा परेशान है, क्योंकि तजारती सतह के ऊपर दुकानों को और शॉपिंग प्लाज़ास को लिया जाए तो वो बंद हैं। इसी तरीके से जो छोटी और दरमियाने दर्जे की सनतें हैं वो भी बंद हैं, और बड़े मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो किसी हद तक अपने हिफाजती इक़दामात को लेकर वो खुले हैं। ज़ाहिर है कि इसके असरात जो हैं अमूमी तौर पर बहुत ज़्यादा ज़ाहिर हो रहे हैं, और इस बात का ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि तकरीबन 1.25 करोड़ के लगभग लोग जो हैं वो अपनी मुलाजमतों से हाथ न धो बैठें। ये मामला जो है ये इस वक्त का नहीं है। अभी कोई बात यकीन से नहीं की जा सकती है कि सूरत हाल आने वाले दिनों में किस तरीके से जो है वो अनफोल्ड होगी, और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो अब शदीद दबाव का शिकार है, और अब बजट आने में भी एक बड़ा मुख्तसर सा अरसा रह गया है, और ये बात कही जा रही है कि पाकिस्तान इस मरतबा तारीख़ का सबसे बड़ा माली खसारा जो है वो करने जा रहा है। बरामदात का हसूल जो है वो अंदरूनी सूरत हाल और जो बैरूनी सूरत हाल है उसके बायस उस तरीके से मुमकिन जो है वो नहीं होगा। ज़ाहिर है कि हुकूमत जो है वो अपनी सतह के ऊपर एक पॉलिसी साजी के अमल से गुज़र रही है, लेकिन हुकूमत के पास ऑप्शंस जो हैं वो क्या हैं। पंजाब जो है वो एक ख़तरनाक दस्तखत दे रहा है, और वो ये बात कह रहा है कि उसके पास माली मामलात जो हैं वो इंतहाई दिगरगूं हो गए हैं, और अब वो वफाक से मदद का तालिब है। दूसरे सूबों की सूरत हाल जो है वो भी तकरीबन इसी नौयत की है, और वफाक जो है वो अपने तौर के ऊपर जो माली मामलात हैं उस हवाले से मसाइल का शिकार है। ये बजट जो है ये किस तरीके से बन पाएगा, और क्या ये जो सूरत हाल है इसके अंदर से एक मेक इन पाकिस्तान के जो नारे की आवाज़ सुनाई दे रही है, क्या वो चीज़ जो है वो मामलात को बेहतरी की तरफ ले जा पाएगी? क्या हुकूमत जो है वो तजारती तबके को एक अमल के अंदर आने की महदूद सतह पर इजाज़त दे सकती है? क्या मवासलात का पहिया जो है वो भी महदूद सतह के ऊपर चल सकता है? और क्या बैनुस्सबाई आमद व रफ्त जो है वो भी किसी हद तक बहाल हो सकती है? क्योंकि इन एक शोबा नहीं है, बेशुमार शोबाजात हैं, और उससे लाखों की तादाद में लोग वाबस्ता हैं जो इस वक्त घरों में बैठे हुए हैं, और ज़ाहिर है कि इसका अब असर जो है वो नीचे से ऊपर की तरफ जा रहा है, और हीट जो है वहाँ पर भी महसूस की जा रही है। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हुकूमत को करना होंगी, और देखना ये है कि इस हवाले से जो बराह रास्त कारोबार से वाबस्ता लोग हैं आज उनसे बात करेंगे और देखेंगे कि वो क्या कहते हैं, और वो क्या ऑप्शंस जो है वो हुकूमत को इस सूरत हाल के अंदर देते हैं। और ज़ाहिर है कि कोरोना वायरस के जो मामलात हैं उसको भी उनको मद्देनज़र रखना होगा, क्योंकि सेहत है, ज़िंदगी है, तो ये जहान भी है, ये तिजारत भी चलेगी, ये फैक्ट्री भी चलेगी, बाकी तमाम मामलात जो हैं वो भी चलेंगे। लेकिन ज़ाहिर है कि अगर एक तरफ ये है तो फिर दूसरी तरफ इंसान ने रोज़ाना के मामूलात जो हैं उनको भी देखना है, और उनके लिए सरमाए का हसूल जो है वो एक यकीनी अमर है। ये तवाज़ुन जो है ये किस तरीके से आ सकता है, और बजट जो है उसके अंदर क्या तवक्कुआत जो है वो बिज़नेस कम्युनिटी रखती है, ये वो सूरत हाल है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अंजुम निसार साहब, सदर हैं पाकिस्तान फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के, और हमारे साथ मौजूद हैं सिराज कासिम तेली साहब, मुमताज़ बिजनेसमैन हैं और चेयरमैन हैं बिजनेसमैन ग्रुप के। अंजुम निसार साहब, ये फरमाइएगा कि हुकूमत के लिए बड़ी टाइट रोप वॉकिंग जो है वो इस वक्त हुई हुई है। एक तरफ आप लोगों का दबाव है, दूसरी तरफ कोरोना का दबाव है, और जाहिर है कि उसके अंदर हुकूमत जो है वो उन लोगों का भी सोच रही है जो बराह रास्त दो तरफ़ा तौर पर इससे मुतासिर हो रहे हैं, एक कोरोना के बायस और दूसरा रोज़गार ना होने के बायस।
تو کیسے کیا حکومت کرے اس ساری صورتحال میں؟ اب دیکھیں 44واں دن ہے آج یہ لاک ڈاؤن سچویشن کا، اور اب تک جتنی بھی لاک ڈاؤن سچویشن جہاں جہاں کی گئی ہے، سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہے کہ وہاں کتنی امپلیمنٹیشن کتنی ہوئی ہے. امپلیمنٹیشن جو ہے آپ دیکھ لیں، سبزی منڈی میں جا کے دیکھ لیں، آپ بینکوں کے باہر لائنیں دیکھ لیں، احساس پروگرام کے تحت جو پیمنٹ دی جا رہی ہیں ڈیلی ویجرز کو اور مختلف لوگوں کو، تو وہاں کتنے کے ایس او پیز فالو ہو رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت بہتر ایس او پیز جو ہیں آپ کے جو ہے انڈسٹری میں اور ٹریڈ کے اندر یہ فالو ہو سکتے ہیں، انشاءاللہ ہوں گے. میں انجم نثار صاحب آتا ہوں. جی عقیل کریم ڈیڈی صاحب یہ فرمائیے گا کہ میں پہلے تو یہی ایک سوال آپ تینوں حضرات سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ایک طرف کرونا کا دباؤ ہے، ایک طرف بزنس کمیونٹی کا دباؤ ہے، اور ظاہر ہے جس طرف انجم نثار صاحب اشارہ کر رہے ہیں کہ لوگ مرنے مارنے پر تلے ہوئے ہیں، گزارش یہ ہے کہ یہ آرگومنٹ میں ان کو بھی دوں گا کہ یہ جو مرنے مارنے پر تلے ہوئے ہیں اتنے برسوں سے، یہ رمضان میں بھی اور ویسے بھی کمائی کر رہے ہیں، اگر کوئی ایک آدھا مہینہ بیچ میں مشکل کا آ گیا ہے تو کیا اتنا ہی مشکل ہو گیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت ایسی صورتحال میں کیا کرے؟ جو صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، بات ظاہری بات ہے، لوگ گھر بیٹھے بیٹھے بھی پریشان تو ہیں، اور کاروبار بند ہونا اچھی بات تو نہیں ہوتی ہے، لیکن بہرحال ہمیں بھی صرف کسی کی انٹینشن پہ شک نہیں کرنا چاہیے. گورنمنٹ کی بھی اپنی مجبوری ہے، اور گورنمنٹ بھی اپنا ریونیو بھی شارٹ فال ہو رہا ہے گورنمنٹ کو، اور اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کو پیکیجز بھی دینے پڑ رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑی سی احتیاط کی تو ضرورت ہے، لیکن کوئی ایس او پی ایسی بنا کے بزنس کی ایکٹیویٹیز کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ لاک ڈاؤن کمپلیٹ لے کے ہم چل نہیں سکتے، کیونکہ ہم پور کنٹری ہے نا، ہمارے یہاں کما کے کھانے والے لوگ ہیں، ہم ان کو گھر بٹھا کے کھلا بھی نہیں سکتے. تو ضروری ہے کہ کوئی اس طرح کی ایس او پی بنے، اور جو آپ کا سسٹم ہے وہ چلتا ہے. دنیا میں سسٹم آن لائن وغیرہ کا بہت زیادہ ہے، تو وہاں اتنی پرابلم نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے آن لائن ریسٹورنٹ وغیرہ کی پارسل وغیرہ بند کبھی بھی نہیں کیے تھے. ہمارے یہاں میرے خیال سے تھوڑا سا لاک ڈاؤن کا طریقہ مناسب نہیں ہے، بہت ساری چیزیں انہوں نے کمپلیٹلی بند کر دی ہیں، تو وہ اس کی وجہ سے پرابلم ملٹیپلائی ہو گئی ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ آپ کا مقصد جو ہے کورونا سے بچنے کا، وہ بھی اچیو ہو جائے، اور بزنس ایکٹیویٹیز بھی کسی حد تک ہمیں کھول دینی چاہیے. لیکن ہم ٹارگیٹ اس طرح کر نہیں رہے ہیں، ہم نے ایسے جد والا معاملہ بنا لیا. وفاق اور صوبوں کا مسئلہ ایسے ہے، آمنے سامنے آ گئے جو مناسب نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان میں لوگوں کو ایکٹیویٹیز کی طرف لانا ہوگا، اور کورونا کی شدت پاکستان میں اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی دنیا میں تھی یا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کا ہمیں شکر بھی ادا کرنا چاہیے، اور یہ رمضان کا مہینہ بھی ہے، پھر ہماری اوپر سر پہ عید بھی ہے، اور رمضان کے یہ بڑے دن بھی ہیں، تو عبادت کا مہینہ بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انجم صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کا ایٹیٹیوڈ سخت ہے، تو وہ ظاہری بات ہے گھر بیٹھے بیٹھے وہ بھی تنگ آ گئے. میں عقیل کریم ڈیڈی صاحب آتا ہوں. اب اس میں سراج قاسم تیلی صاحب یہ فرمائیے گا کہ کرونا سے بھی نمٹنا ہے، اور روزگار جو ہے اور معمولات زندگی جو ہے اس کو بھی دیکھنا ہے، یہ توازن کیسے حکومت کرے؟ کیا اس کے پاس آپشنز ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ندیم بھائی، سب سے پہلی بات تو ایک سب سمجھ لے کہ آج جس دنیا میں آپ رہ رہے ہو وہ دنیا نہیں ہے جس میں آپ رہتے تھے. یہ دنیا بدل چکی ہے، حالات بدل چکے ہیں. یو آر ان اے ڈفرنٹ ورلڈ ناؤ، نمبر ون. اب آپ نے یہ وائرس کی جو بات کر رہے ہیں نا، یہ وائرس کہیں جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور یہ کب جائے گا آپ کو نہیں پتا. تو آپ کو تو اب زندگی اس کے ساتھ گزارنی ہے، تو یو ہیو ٹو فائنڈ اے وے ٹو لیو ود اٹ. یہ پارٹ آف لائف ہے آپ کا، یہ آپ کے ساتھ ساتھ چلے گا. اب آپ کو اس کے ساتھ چلنا ہے، اور اگر اس کے ساتھ چلنا ہے تو ظاہر ہے کہ باقی دنیا کے کاروبار اور دنیا کے ہر کام کو بھی جاری رکھنا پڑے گا. اور وہ رکھنے کے لیے آپ کو ایسے طریقہ کار تیار کرنے پڑیں گے، اور ایسا ڈسپلن قوم میں لانا پڑے گا کہ یہ ڈسپلن کے ساتھ رہنا سیکھے. اور دکانیں بھی کھلنی چاہیے. دیکھیں میں نے سندھ گورنمنٹ کو کہا ہے، سمجھایا ہے
और वो ये बात है कि देखे ये 15 दिन आ रहे हैं ना, 9 तारीख से 15 दिन ईद के पहले, ये इनके कमाई के दिन है। और अगर ये निकल गए और ये कमा ना सके तो इनके लिए मैं समझता हूँ कि आधे से ज्यादा लोग बिल्कुल ही ऐसे हो जाएंगे कि वापस खड़े नहीं हो सकते, उनके कारोबार खराब हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो ये बहुत जरूरी है कि उनको करना है। साथ साथ ये भी बहुत जरूरी है कि हर दुकानदार को, छोटे ताजिर को, चाहे इंडस्ट्री वाला हो, जो भी हो, हर किसी को एक डिसिप्लिन में लाना है, उस डिसिप्लिन के साथ फॉलो करना है और वो डिसिप्लिन क्रिएट करना है। और इसलिए करना है कि वरना तो आप इस तरह नहीं बैठ सकते ना, सारी उम्र आप लॉकडाउन कर नहीं सकते, वो तो आप तबाह हो जाओगे। वो तो वक्त ही अगर होता, आपको पता होता कि 1 महीना है या 1.5 महीना है, 2 महीने, तो वो दूसरी बात थी। तो मैंने ये समझता हूँ, मैंने बाकायदा लिख के भेजा है कि एसओपीज किस टाइप के होने चाहिए। दुबई में देखे आप, वहाँ 30% का रिस्ट्रिक्शन डाला है, आप 40% का रिस्ट्रिक्शन डाले। आप ये कहें कि एक दुकान में अगर एक कैपेसिटी है 15 आदमी 12 आदमी जा सकते हैं, वहाँ 4 जाए, और दुकानदार की जवाबदारी बनाए कि तुम उसको कंट्रोल भी करोगे, मास्क भी पहनाओगे, सैनिटाइजर भी यूज कराओगे, और हर 4 घंटे बाद दुकान को डिसइंफेक्ट करोगे और चलाओ अपना काम। अब हर आदमी को मैं ये सोचना इसमें है। सिराज ये कासिम बात तेली साहब मैं आता हूँ एक बात ज़रा, मैं अब कह ये दूं कि आपने हमारे ये यहाँ जो जी डिसिप्लिन नहीं सिराज है। कासिम तेली साहब मैं आता हूँ। अंजुम निसार साहब, अब ज़रा इस पर आ जाते हैं। ठीक है, लड़ने मारने पर उतरे हुए हैं, कारोबार जो है वो करना है। एक चीज़ ही दिखाई दे रही है कि कमाना है और सारा सिलसिला है उसी के पहिए के गिर्द। डिसिप्लिन, हम दुबई की मिसाल दे देते हैं, अमेरिका की मिसाल दे देते हैं, बरतानिया की मिसाल दे देते हैं। रूल ऑफ लॉ पे इम्प्लीमेंटेशन है। यहाँ पे एसओपीज आप बना ज़रूर देंगे, उस पर अमल दरामद कोई नहीं होगा, और फिर उसका जो नतीजा निकलेगा वो कितना खौफनाक होगा। तो ये जो सूरत हाल है, इसमें आप किस तरीके से अपने सतह के ऊपर इसको मुमकिन बना सकते हैं कि हुकूमत कोई फैसला कर सके? देखिए जी, मैंने पहले भी आपसे अर्जी किया कि क्योंकि जिस दुकान की बात हम कर रहे हैं, दुकान का मालिक भी उसी दुकान में बैठा हुआ, अपने लिए तो किसी के लिए करे ना करे, जब उसकी अपनी जान भी एसओपी के साथ वाबस्ता है और वो खुद भी चाहता है कि मैं महफूज रहूं, तो डेफिनेटली वो पूरी कोशिश करेगा कि वो अपने मुलाजमीन को भी वो सैनिटाइजर भी देगा, और कोशिश होगी हाथ भी धोएं, और उसकी कोशिश होगी मास्क भी पहने। ये सारे काम वो अपनी मजबूरी के तहत करवाएगा और इंशाल्लाह हो जाएंगे। वो इतनी बड़ी बात है कि 44 दिनों में ये जो लॉकडाउन हुआ है उसका मुआशी तौर पे हमने कितना नुकसान किया है, और अभी तक सिर्फ 470 डेथ्स हुई हैं पूरे पाकिस्तान में। वेयर एज जो मोर्टेलिटी रेट है रोडों पे जो है वो 4800 बंदा हर महीने रोड एक्सीडेंट्स में जो है ना होता है। पूरे वेस्ट ने जहाँ 400-400 500-500 बंदे इस वक्त मर रहे हैं डेली बेसिस, वो भी अब मजबूर हो गए हैं कि उन्होंने भी अब सोच लिया है कि ये कोरोना पीरियड लंबी देर चलेगा, तो हमने इसके साथ एसओपीज बनाने और हम अपने आप को, अपने जो कारोबारों को खोलें। क्योंकि ये नहीं हो सकता कि गवर्नमेंट उनकी जो कॉन्टिन्यूसली उनको सपोर्ट करती रहे और ये हर महीने सपोर्ट करती रहे और हर महीने उनको वाफर पैसे मिलते रहे। तो हमारे यहाँ तो उतने पैसे, हमारी गवर्नमेंट की भी एक लिमिटेशन है, उतने पैसे तो हम दे भी नहीं सकते, ना एंटरप्रेन्योर दे सकता है और ना ही बंद फैक्ट्रियों में लोग तंग आ गए हैं। अब लेबर की वेजेस भी दें और साथ जो है मार्कअप, बंद फैक्ट्रियों में 9+3% मार्कअप, 12% मार्कअप भी दें, तो लोगों का जो भी लोग, बहुत सारी इंडस्ट्री भी जो है वो दिवालिये के करीब होगी अगर ये सिलसिला। मैं अंजुम निसार साहब मैं आता हूँ जी। अकील करीम साहब ये फरमाइएगा कि अंजुम निसार साहब जो बात कर रहे हैं, आज रज़ाक दाऊद साहब जो हैं उन्होंने भी एक बात की कि हमें मेक इन पाकिस्तान की तरफ जाना पड़ेगा। पाकिस्तान की अगर इंडस्ट्री चलती है, आप एसओपीज़ के तहत उसको खोल देते हैं, तो जाहिर है उसकी प्रोडक्शन ने कहीं तो जाना है। उसकी प्रोडक्शन ने अगर लोकली भी आना है तो लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको बहाल करने की ज़रूरत है कि उसकी खपत हो सके। अब ये सारी चीज़ें आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। क्या आप ये समझते हैं कि महदूद पैमाने पर ऑपरेशनलाइज कर दिया जाए? क्या किया जाए? कैसे मुमकिन हो सके कि ये फ़ैसला जो है ये हो सके और हम दो तरफा मुसीबत से बच सकें?
देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, अभी इस वक्त जैसे हम लॉकडाउन में बैठे हुए हैं ना, उस लॉकडाउन का भी जो इम्प्लीमेंट है वो इम्प्लीमेंटेशन पूरी हो नहीं रही, उसका भी मिसयूज हो रहा है। तो आप एसओपी बना के अगर इसको ओपन कर देते हैं तो मिसयूज नहीं होगा, लोग फॉलो करेंगे। तो आज लॉकडाउन कंप्लीट नहीं है, कहीं आप चले जाए हजारों लोग चीखे मार रहे, भाग रहे, मतलब मुख्तलिफ जगहों पे आपको ऐसे लोग पाए जाएंगे जहां लॉकडाउन न होने के बराबर है। तो मकसद है कि सिराज भाई जैसे कह रहे हैं, अंजू भाई कह रहे हैं कि गवर्नमेंट अपनी एसओपी बना के उसको ओपन कर दे, क्योंकि या तो लॉकडाउन कामयाब होता ना तो फिर ठीक था, वो कामयाब तो है ही नहीं। बल्कि हमारे मुल्क में तो गुर्बत इतनी है कि एक एक रूम में 4-4, 6-6 लोग सोते हैं, और वो 6 लोग रूम में सोएंगे और खुदा ना हो, अल्लाह ना करे, किसी एक को अगर ये बीमारी है तो ये 6 को लगा देगी। तो मेरा ख्याल नहीं है कि पाकिस्तान इन चीजों को अफोर्ड कर सकता है। हमें इसका वाया मीडिया निकालने की जरूरत है। हमारी पिछले दिनों कुछ लोगों से बात हुई थी और उन्होंने खुद भी कहा था कि हम ये फील कर रहे हैं कि अब ये लंबा हो गया है मामला, अब हमें इस लॉकडाउन को खत्म कर ईज ऑन करने की जरूरत है। तो वो खुद समझ रहे हैं, ये नहीं पता चल रहा है कि कौन है जो पीछे इनको रोक देता है बाद में। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट में हमें सोचने की जरूरत है। अगर पाकिस्तानी हम बिजनेसमैन अगर ये सोच रहे हैं तो गवर्नमेंट, हम नहीं चाहते कि हमें नुकसान पहुंचाना चाहती होगी, लेकिन हम उनको इंश्योर करना चाहते हैं कि आपको इस तरह की एसओपीज बनाएं और इस कारोबार को ईज ऑन करें, स्लोली खोल दें। अगर आप ये समझते हैं सारे लोगों को इकट्ठा नहीं लाना तो आप 50% लॉकडाउन को ऑफ कर दें और 50% को आप चलाएं, पैरेलल चलाएं। तो एक दिन उसको खोल दे, दूसरे दिन इसको खोल दे, कोई ना कोई आपको रास्ता जो है वो निकालना पड़ेगा। रास्ता निकालना। मैं अकील करीम साहब आता हूँ, क्योंकि मैंने इससे फिर वो ब्रॉडर एस्पेक्ट पे भी जाना है मईशत के। इसमें सिराज कासिम तेली साहब ये फरमाइएगा कि जाहिर है कि ये जो सारी बिजनेस एक्टिविटी है जहाँ लोगों को इससे फ़ायदा है, वो हुकूमत को भी उससे फ़ायदा होगा, लेकिन आप क्या समझते हैं कि अब वो वक्त आ गया है जहाँ पे ये कारोबारी हजरात जो हैं इनको भी एक डिसिप्लिन में जाना होगा, एक महदूद वक्त के लिए अपने कारोबार को करना होगा, ये नहीं कि जिस तरह 18-18 घंटे दुकानें खुली हैं तो बस खुली हैं। देखो भाई, मैंने आपको आखिरी में यही कहा था और वहीं से शुरू करता हूं कि डिसिप्लिन है ना, ये एक मुहावरा है, आप समझ ले। डिसिप्लिन इज द फर्स्ट स्टेप ऑन द रोड टू सक्सेस। किसी भी चीज में चले जाओ, आप कोई भी काम कर लो, डिसिप्लिन नहीं होगा आपका काम सही नहीं हो सकता, नंबर 1। और ये डिसिप्लिन, मैं ये नहीं कह रहा कि आप टाइमिंग्स वाला डिसिप्लिन सिर्फ करो, मैं कह रहा हूं आप ह्यूमन डिसिप्लिन पे लाओ। मुश्किल है, आसान नहीं है, मैं जानता हूं, हमारे लोगों में डिसिप्लिन नहीं है, ये मैं जानता हूं, मगर ये आपको शुरू करना पड़ेगा, ये आपको ट्राई करनी पड़ेगी और लोगों को समझाना पड़ेगा कि अब इसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है और आपको दुकानें खोलनी पड़ेगी। इतना टाइम भी देना पड़ेगा कि बाग जो रश ना लगे और साथ में डिसिप्लिन क्रिएट हो। एसओपीज बना के एक एक मार्केट है, कराची में 400 मार्केट है और मैं जानता हूं हर मार्केट में 1-2 एसोसिएशन है, ठीक है। हमने कहा हम चैम्बर के थ्रू इन सबको बुला के समझा सकते हैं, आपको एक्सप्लेन दे सकते हैं और उस मार्केट की एसोसिएशन को जवाबदार बना के हर दुकानदार, जैसा अंजुम कह रहा है, वो भी जवाबदारी ले और ये शुरू करे। इसमें तकलीफ होगी, टाइम लगेगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, मगर ये वी हैव टू स्टार्ट। अगर आप नहीं करोगे तो आप डूब जाओगे। प्रॉब्लम क्या है कि एक तरफ खाइए, दूसरी तरफ पहाड़ है, आप जाना किधर है? तो आपको काम वही करना है जहां बैठे हो। तो डिसिप्लिन इज द फर्स्ट स्टेप ऑन द रोड टू सक्सेस। और मैं समझता हूँ सिंध गवर्नमेंट ने अभी तक जो काम किया है अच्छा किया है और अब वो इस बात पे सोच भी रहे हैं और इंशाल्लाह ताला पॉजिटिव रिस्पांस आएगा कि 9 तारीख से कुछ ना कुछ तरीके से खोलना शुरू करेंगे। और अगर नहीं खोलेंगे तो प्रॉब्लम होगा। इसमें अंजुम निसार साहब ये फरमाइएगा कि आप लाहौर में बैठे हुए हैं, पंजाब की सनतों का क्या हाल है, पंजाब गवर्नमेंट जो है वो इस हवाले से क्या कह रही है, और क्या कोई इस जो आपका एक इंटरेक्शन है उसके नतीजे में कोई एसओपीज़ के मामलात, कोई ये इंटेंशन के किस तरह हालात को जो है वो टैकल करना है?
देखिए जी, लोगों में फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा थी, और ये कोरोना पीरियड में भी आज हमने जो हमारे सूबाई जो मिनिस्टर हैं मियां असलम इकबाल साहब इंडस्ट्री के, उनको जहमत दी थी, वो तशरीफ़ लाए थे और उन्होंने बिजनेस कम्युनिटी की बातें सुनी। और उसमें सबसे बड़ा मसला इंडस्ट्री का ये है, इस वक्त तो जो इंडस्ट्री चल रही है वो चल रही है सरदस्त एसेंशियल इंडस्ट्रीज, खाने पीने वाली चीज़ें हैं, या फार्मास्यूटिकल या पैकेजिंग जो रिलेटेड है, प्रिंटिंग जो एसेंशियल आइटम्स है। अब वो कह रहे हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज को अगले फेज में हम खोलने की कोशिश कर रहे हैं विद कंप्लीट चेन, और टेक्सटाइल को हम खोलने की कोशिश कर रहे हैं विद कंप्लीट चेन। तो ये दो सेक्टर जब खुलेंगे तो उसके बाजार भी खुलेंगे, तो नेचुरली कुछ ना कुछ गहमा गहमी होगी। लेकिन इसके अलावा इस वक्त जो है ना, वो बहुत सारा सेंसिटिव मसला है। आपका जो है इस वक्त ईद से रिलेटेड जो लोगों ने प्रोडक्ट्स बनाई होती हैं उनका है, कुछ पेरिशेबल नेचर की चीज़ें हैं जो एक्सपायर होने के करीब हैं। अब वो भी अगर टाइमली नहीं बिकेगी तो बहुत सारे लोगों के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा। तो मिनिस्टर साहब को ये भी कहा इस मुतालिक भी कोई काम करें और फौरी तौर पे इंडस्ट्री को खुलवाएं और तिजारत को भी साथ खुलवाएं, ताकि लोग जो है वो अपना जो है काम कर सकें। जो अपना ईद रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं, अगर वो अब नहीं बिकेंगी तो ईद के बाद तो वो औने पौने दामों में बिकेंगी। तो लोगों के बहुत सारे खदशात, बहुत सारे मसले मसाइल हैं। तो मुझे आज जो उन्होंने कहा है कि विद इन अ वीक और सो, अब क्योंकि पंजाब से लोगों ने और सारी ट्रेड बॉडीज ने कह दिया है कि 9 के बाद 10 तारीख को हम ओपन होंगे भले कुछ भी हो। तो जो मैंने जो गुफ्तगू लोगों की इन दिनों सुनी है वो टेलीफोन पे बयान करने वाली नहीं है। लोग बड़े तंग हैं, वो कहते हैं हम फाका कशी की तरफ आ गए हैं, हमारा इसके बगैर गुजारा नहीं है कि हम अपनी जो है दुकानें खोलें और अपना छोटा मोटा धंधा करें। तो अंजुम निसार साहब, मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक से जब वापस आएंगे फिर बात करेंगे कि ज़ाहिर है कि मुआशी सतह के ऊपर पाकिस्तान का जो ब्रॉडर फ्रेमवर्क है उसके ऊपर भी असरात हैं। हुकूमत जो है वो उससे कैसे नबरदुज़मा हो सकती है, पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी, पाकिस्तान का इंडस्ट्रियल तबका जो है वह हुकूमत से क्या तवक्कुआत रखता है, और हुकूमत जो है क्या वो इस पोजीशन में है कि उन तवक्कुआत पर पूरी हो सके। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अकील करीम डैडी साहब, ये फरमाइएगा कि मैं ब्रेक पर जाने से पहले ये बात कर रहा था कि आएंगे और आके फिर पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल पर जो है वो बात करेंगे। बजट भी अब आने वाला है। अब क्या आप लोग तवक्को रखते हैं कि इस सारी सूरत हाल में हुकूमत क्या कर सकती है कि बिज़नेस कम्युनिटी भी संभाला ले सके, ये जो मुश्किल वक्त है इसमें से निकल सके? क्या तवक्कुआत आप लोग रखते हैं? देखिए, मेरा अपना ये ख्याल है कि इस मुश्किल वक्त में गवर्नमेंट अवाम के साथ खड़ी हुई है, अपनी बिजनेस कम्युनिटी के साथ खड़ी हुई है, और हर एरियाज की प्रॉब्लम्स को देखते हुए गवर्नमेंट ने पूरी कोशिश, हत्तल इम्कान कोशिश की है कि लोगों को सेटिस्फाई किया जा सके। और मैं समझता हूँ गवर्नमेंट का किसी हद तक उसमें कामयाब भी हो गई है। उसकी वजह आपका रुपये का स्ट्रांग होना है। उसकी वजह से आप ये देखें कि आपकी एक्टिविटीज में वो स्लो डाउन नहीं आया है। आपके एक्सपोर्ट के फिगर्स भी बेहतर आना शुरू हो गए हैं, इंपोर्ट के फिगर कम होना शुरू हो गए हैं। तो गवर्नमेंट अभी तक तो सक्सेसफुल दिख रही है। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला करे कि ये वबाई अमराज जो फैला हुआ है इससे जल्द से जल्द पाकिस्तान को निजात मिले। और मैं ये समझता हूँ कि एक्टिविटीज पॉइंट ऑफ व्यू से पाकिस्तान को दूसरे मुल्क के मुकाबले में शायद इतना ज्यादा नुकसान नहीं होगा जितना दूसरी कंट्रियों को होगा, क्योंकि हमारी इंपोर्ट का बिल जो नीचे आएगा उसके हम बहुत बड़े बेनिफिशियरी होंगे। और फिर ऑयल प्रोडक्ट की प्राइस गवर्नमेंट ने पास ऑन भी की है। अगर आप डीजल वगैरह देखें तो 40-45 रुपया डीजल की प्राइस गिरी है, पेट्रोल 32 रुपए के करीब नीचे आया हुआ है। तो ये सारी चीजें मैं समझता हूँ हम आज भी और फिर इलेक्ट्रिक के बिल भी थोड़े से रेट कम होंगे, कट होंगे,
تو یہ عوام کو بھی اس کا فائدہ پہنچ رہا ہے, گورنمنٹ خود بھی اس کی بینیفیشری ہے, کیونکہ گورنمنٹ کو پوری بل اس پہ کم از کم سبسڈی کی طرف سے بھی تھوڑا سپورٹ مل سکتا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ معاشی صورتحال پاکستان کی اتنی بری ہوگی جتنی دنیا کی ہے. پاکستان میں عقیل کریم صاحب آتا ہوں, کیونکہ یہی جو آپ نے بات کی ہے یہی سوال لے کر میں باقی دونوں حضرات کے پاس بھی جا رہا ہوں. سراج قاسم تیلی صاحب, پاکستان پہ اتنے برے اثرات مرتب نہیں ہوں گے, وسائل حکومت کے سکڑ رہے ہیں, شارٹ فال ہے, مالی خسارہ بڑھ رہا ہے, آپ نے کرونا وائرس کا ریلیف بھی لوگوں کو دینا ہے, آپ G20 سے قرض شیڈول ہونے کی بات کر رہے ہیں, IMF سے بھی کچھ پیسہ آ گیا ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اتنا برا حال نہیں ہوگا ہمارا؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ پاکستان کو سمجھنا ہے کہ دنیا نے ان سے پیسہ واپس نہیں مانگنا. دنیا میں جتنے بھی IMF, ورلڈ بینک کے قرضے ہیں یا دوسرے ملکوں کے قرضے ہیں, یہ سارے ٹائملی ریشیڈول بھی ہوں گے یا اس میں بہت سے ریلیف بھی ملے گے. نمبر 1. نمبر 2, یہ بات صحیح ہے کہ یہ اب چیزیں کم ہونی شروع ہوئی ہے. ہم نے چیمبر سے ان کو 3-4 دفعہ کہا تھا آج سے 15-20 دن پہلے کہ 4 آئٹم ہیں, وہ 4 آئٹموں کے پرائسز کو آدھا کر دیں. کیا 4 آئٹم تھی؟ ایک تھا انٹرسٹ ریٹ, جو اس وقت 13 پہ تھا, وہ آدھا نہیں کیا, چلے کوئی بات نہیں, 9 پہ کھڑا ہے. دوسرا تھا پیٹرولیم پروڈکٹس, یہ اب انہوں نے شروع کیا ہے کم کرنا, ٹھیک ہے. نمبر 3, ہم نے ان کو کہا تھا ایکسائز, سیل ٹیکس, یہ جو اتنی چیزیں ہیں ٹیکسز, ان کو آدھا کر دے. اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں میں یہ سب چیزیں کوئی پرماننٹ نہیں کہہ رہا, میں کہہ رہا تھا کہ 4 سے 6 مہینے کے لیے چیزیں کرے تاکہ سارے لوگوں کے پاس کیش فلو ہو, لوگ اپنے اپنے دھندے کو سنبھالے اور اس میں بعد میں 3-4 مہینے بعد نکل آئے. اور آج بھی میں کہہ رہا ہوں کہ حکومت کر رہی ہے, بہت اچھا کر رہی ہے, مگر کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا لیٹ ہو رہا ہے. ابھی بھی ان کو یہ چیزوں کے فیصلے جلدی کرنے چاہیے. اور ایک سب سے بڑا فیصلہ میں نے ان کو ریکویسٹ کی ہے, وہ یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے کنسٹرکشن انڈسٹری میں یہ الاؤ کر دیا ہے کہ اگر 2 نمبر کا پیسہ آپ ڈال لو گے تو پوچھے گا نہیں. میں سمجھتا ہوں دنیا میں FATF وغیرہ کسی نے آج آپ کو کچھ نہیں پوچھنا. آپ کو یہ اکراس دا بورڈ آپ کی 2 نمبر اکانومی ڈبل ہے, آپ کی اکانومی سے 2 گنا زیادہ 2 نمبر اکانومی ہے. اور یہ موقع بھی ہے اور آپ کے ملک کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس پیسے کو مین اسٹریم میں لے آئے اور استعمال کریں تاکہ آپ کی اکانومی اور روبسٹ ہو جائے. اور جیسے عقیل وغیرہ کہہ رہے ہیں نا, یہ جب کورونا جب ختم ہوگا پاکستان زیادہ مضبوط ہوگا, زیادہ بہتر ہوگا. شرط یہ ہے کہ یہ چیزوں کے فیصلے جلدی ہونے چاہیے. جی انجم نثار صاحب, پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کی گئی ہے, لیکن مہنگائی جو ہے لگتا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ڈبل ہو گئی ہیں. مطلب آپ بزنس طبقہ ایک طرف مرنے مارنے پر تلا ہوا ہے, کوئی ان کے اندر تو اگر کرونا خوف نہیں ڈال سکا تو باقی کس چیز نے ان کے اندر خوف ڈالنا ہے؟ خدا کا خوف تو لگتا ہے ہی نہیں ہے. دیکھیں جی, میرا مطلب لوگوں کی مجبوری ہے, لوگوں کی مجبوریوں کا لوگ مجبور ہیں, جو دینے والے تھے وہ مانگنے والے بن جائیں تو ان کی مجبوریاں بھی دیکھیں نا. اب کوئی کتنی دیر لاک ڈاؤن کر سکتا ہے؟ ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے, لمٹ میں تو پبلک نے تعاون کیا ہے. اور اب بھی اگر میرا مطلب ہے 45 دن کو تھوڑے دن تو نہیں ہوتے. اب بات یہ ہے کہ اگر ہم نے اپنی معیشت کو درست کرنا ہے تو ڈے 1 سے, جب سے میں فیڈریشن کا پریزیڈنٹ بنا ہوں, میں نے ڈے 1 سے 2 باتیں کی. ایک, آپ کے مارک اپ کو 4-5-6% کے قریب آنا چاہیے. دوسری بات, آپ کی انڈسٹری اس وقت تک وائبل نہیں ہوگی جب تک آپ اپنی بجلی کی جو پرائسز ہیں وہ 7-8 سینٹ پہ نہیں لائیں گے, کیونکہ ریسٹ آف دا ورلڈ کے ساتھ آپ نے چلنا ہے. ابھی اس کے بعد یہ ہوگا کہ بہت ساری گوڈز جو ہیں, جو کیونکہ پوری دنیا میں ایک مندے کا. اچھا عقیل کریم صاحب, یہ فرمائیے گا کہ جو بجٹ آ رہا ہے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ جناب کوئی اس وقت ایک غیر معمولی صورتحال ہے, اس غیر معمولی صورتحال میں اس بجٹ میں بھی کچھ غیر معمولی فیصلے تو ہونے چاہیے تاکہ پاکستان کی معیشت جو ہے بہت زیادہ دیگرگوں صورتحال کا شکار نہ ہو جائے. ایک مشورہ تو دے دیا سراج قاسم تیلی صاحب نے, آپ کیا کہتے ہیں؟
تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے پرپوزل گورنمنٹ بزنس کمیونٹی کے مانے گی، اور تاکہ وہ ایکٹیویٹیز میں پہلے ہاف کے لیے کم از کم وہ اس کو امپلیمنٹ کرے، تاکہ آپ کی بزنس ایکٹیویٹیز افیکٹ نہ ہو. کیونکہ ظاہر بات ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کے نقصانات بہت ہو گئے ہیں. اب میں صرف آپ کو چھوٹی سی ایک بات مثال دیتا ہوں کہ ہمارے یہاں جب سمر آتا ہے تو اب سمر تو آپ کے سامنے نکل ہی رہا ہے نا، تو اس کے لیے بہت سارے آپ کے وائل وغیرہ ہیں، ان کے یہ آرڈرز آتے ہیں، نئی پرنٹ آتی ہے اور اس میں بلینس آف روپیز کی سیل ہوتی ہے. ہم نے پچھلے دنوں دیکھا ہے کہ ان کے سارے آرڈر لوگوں نے منع کر دیا ہے کہ یہ جو ہم نے آرڈر دیے تھے اس دفعہ ہم اٹھا نہیں پائیں گے. تو اب ظاہری بات ہے کہ جس بیچارے انڈسٹری نے وہ پروڈکٹ بنائی ہے اس کو ڈیفینیٹ اس کو نقصان ہوگا. جیسے ہی سمر ختم ہوتا ہے پرنٹ ختم ہو جاتا ہے اور 50% ڈسکاؤنٹ ہو جاتا ہے. تو اس طرح کے لوگوں کے بہت سارے نقصانات ہیں جو ان کے سر پہ پڑے ہوئے ہیں، اور گورنمنٹ کو ان کو ہر صورت میں کمپنسیٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے لوگ یہ ایکٹیولی بیٹھے ہوئے ہیں، لوگوں سے یہ معلومات بھی حاصل کر رہے ہیں اور لوگوں کو بینیفٹ اس بجٹ میں دینے کا سوچ بھی رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ چیمبر ہے، فیڈریشن ہے، یہ حضرات اگر ان سے کوآرڈینیشن میں رہیں گے تو ڈیفینیٹ گورنمنٹ اس مشکل وقت میں ایک اچھا بجٹ دے پائے گی، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی مشکلات کم ہوں اور لوگ اپنی ایکٹیویٹیز کو بحال کر سکیں اور ان کے جتنے بھی نقصانات ہو چکے ہیں فردر وہ نقصانات ان کو نہ دے سکیں. میں آتا ہوں وکیل کریم صاحب. اچھا، اس میں انجم نثار صاحب یہ فرمائیے گا کہ فیڈریشن جو ہے وہ کیا سمجھتی ہے کہ ان حالات میں حکومت کیا غیر معمولی اقدامات کرے؟ اب دیکھیں اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ اب حکومت کے پاس بھی شاید چوائس نہیں رہی. حکومت کے پاس بھی ایک لمیٹیشن ہے، وہ بھی ایک لمیٹڈ سپورٹ دے سکتی ہے. ہماری حکومت کے پاس وہ یورپ والے خزانے تو ہے نہیں کہ وہ 600 بلین یورو جو ہے وہ انجیکٹ کر دیں اپنے اکانومی میں. ہمارے پاس تو گورنمنٹ نے 8 بلین دیے، وہ بھی بہت بڑی بات ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اکانومی کو سٹارٹ کیے بغیر اس کو گریجولی انڈسٹریز کو کھولتے جائیں اور ٹریڈ کو ساتھ ساتھ کھولتے جائیں، تاکہ جو فیلڈ بھی آپ اوپن کریں پوری ایک چین اس کی اوپن ہو. اور یہی ایک طریقہ کار ہے. اکانومی کو لاک ڈاؤن کر کے ہم متحمل نہیں ہو سکتے کہ اپنے جو ہے نا اکانومی کو چلا سکیں، یا جو لوگوں کی اگر روزگار ان کے پاس اویلیبل نہیں ہوگا تو معاملات جو وہ بہت مشکل ہوں گے. تو وی ڈونٹ ہیو اینی چوائس. اب تو دیکھیں نا ویسٹ امریکہ جہاں اتنی بات ہو رہی ہیں وہ بھی مجبور ہو کے ساری اپنی جو ہے نا انڈسٹری کو اور اپنی ٹریڈ کو کچھ کھول رہے ہیں اور کچھ کھولنے کی باتیں کر رہے ہیں. اس میں سراج قاسم تیلی صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے انجم نثار صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی گنجائش جو ہے وہ کم ہے اور ظاہر ہے وسائل اس طریقے سے نہیں آئے، اس لاک ڈاؤن کا امپیکٹ تو آئے گا ہی آئے گا. آپ وہ کیا غیر معمولی انسینٹیو سمجھ سکتے ہیں جو اس انڈسٹری کو اور اس ملک کی جو اقتصادی ایکٹیویٹی ہے اس کو رواں دواں کر سکے؟ دیکھیں میرے حساب سے وسائل حکومت کے پاس ظاہر کم تھے، مگر اب کیونکہ ان کو لون وغیرہ آئی ایم ایف ورلڈ بینک کو ابھی جواب دینا مشکل نہیں ہے تو یہ وسائل کریٹ ہو گئے. اسی طرح جب ہم آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ریٹس میں کمی کریں، انٹرسٹ ریٹ میں کمی کریں، تو ان چیزوں سے دیکھیں نا اس وقت انٹرسٹ ریٹ اس پہ 9 پہ رکھنے کا کیا تک ہے. آپ کا انفلیشن تو میرا خیال سے بہت نیچے چلا گیا ہے. پہلے وہ ریٹ چلے آ رہے، وہ کہتے ہیں نا ٹو لٹل ٹو لیٹ. اسٹیٹ بینک بڑا سلو چل رہا ہے اور صحیح نہیں چل رہا میرے حساب سے. یہ 4 پہ کب کا آ جانا چاہیے تھا. نمبر 1 اس میں وسائل کریٹ ان کو نہیں کر دیتے، اس سے انڈسٹری کو بوسٹ ملتا. اسی طرح اسٹیٹ بینک نے جو بہت سارے وہ بنائے آپشنز دیے تنخواہوں وغیرہ کے، اس میں بھی اگر آپ ڈیٹیل میں جائیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ کتنے اس میں پرابلمز آ رہے ہیں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس وسائل ہے، کریٹ ہو گئے ہیں، اور مگر ان کو تھوڑا سا اب برداشت کرنا ہوگا نا. ان کو آہستہ آہستہ اپنے جو ریونیوز جمع کرنے ہیں وہ 6 مہینے کے لیے ڈیلے کرنے ہوں گے. اگر وہ ڈیلے کر دیتے تو وسائل ہی وسائل ہے. اور یہ دیکھیں ایسا نہ ہو
کہ یہ لاک ڈاؤن لمبا چلے, یہ وائرس بھی لمبا چلے, اور یہ آہستہ آہستہ کرتے رہے جس طرح یہ ابھی تک کر رہے ہیں, تو بہت ساری انڈسٹری یا بہت سارے کاروبار ڈوب جائے, اور اس کے بعد جو کاسٹ آئے گی ان کو واپس زندہ کرنے کی وہ کیا آئے گی. ذرا یہ تو سوچے نا. اگر آپ ان کو بچا لیں گے, سروائیو کرا لیں گے, تو آپ کو ایز سون ایز یہ صحیح ہونے لگے گا تو آپ کو اس کا ایڈوانٹیج مل جائے گا. تکلیف ہوگی مگر ایڈوانٹیج مل جائے گا. تو ایوری بڈی ہیز ٹو سیکریفائز. گورنمنٹ آلسو ہیز ٹو سیکریفائز. گورنمنٹ نے بھی اپنے خرچوں کو قابو کرنا ہے, بند کر دینا ہے. یہ تو صرف یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ کاروبار بند ہو جائے, لوگ گھروں میں بند ہو جائے اور گورنمنٹ اسی طرح چلتی رہے. اور میرا پوائنٹ صرف یہ ہے کہ دیکھو گورنمنٹ کے ہر لیول پہ محنت ہو رہی ہے, مگر دیر آر سم لوپ ہولز جو ان کو سوچنے بھی ہیں اور ٹھیک بھی کرنے ہیں. اور یہ رضا باقر صاحب کی طرح اگر چلنا ہے تو آئی ایم سوری, میں تو کورونا سے پہلے سے کہہ رہا ہوں اور آج پھر کہتا ہوں کہ یہ جو طریقہ کار ان کا ہے یہ ملک کے لیے نقصان دہ ہے. بہت سلو کام کر رہے ہیں. میں آتا ہوں, آپ کیا سمجھتے ہیں عقیل کریم ڈیری صاحب کہ اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اس ساری لڑائی کا حصہ نہیں آپ کو لگ رہا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, اسٹیٹ بینک نے بہت سارے اچھے ڈیسیزن لیے ہیں, ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ٹائملی ڈیسیزن وہ ریگولر بیسس پہ لیتے رہے ہیں. لیکن ہمارا ایشو جو ہے نا انٹرسٹ ریٹ, میں سمجھتا ہوں کہ پی آئی بیز کے ریٹ جو گرے ہیں وہ یہ چیز انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ آپ انٹرسٹ ریٹ آلریڈی 7.5-8% پہ آ جائے گا. تو یہ مجھے لگتا ہے اب کم کریں یا نہ کریں, پی آئی بیز کے گرنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ کے انٹرسٹ ریٹ گر چکے ہیں. دوسرا, آپ کو جو اسٹیٹ بینک نے جو ریلیف دیا ہے, اگر ابھی جو انفلیشن کے نمبر ہیں 8.5% ہے, تو 8.5% پہ اگر ہم پی آئی بی کو کمپیئر کریں تو آج ہمارا ریٹ بنتا ہے 8%. تو ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر انٹرسٹ ریٹ ہم بہت زیادہ گرا دیتے ہیں تو ہماری عوام کو پھر ڈالرائزیشن کی طرف شفٹ ہوتی ہے. پھر وہ کہتی ہے کہ اگر 7-8% میں پیسہ مل رہا ہے تو خرید لو ڈالر. 10% ڈی ویلیوشن سال میں ایوریج ہو ہی جاتا ہے تو 2-3% گھر بیٹھ کے کما لیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت واقعی ریلیف دینے کے لیے فردر انٹرسٹ ریٹ گرانا چاہیے, ضرور گرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ خدا نخواستہ اگر کہیں ڈالرائزیشن کی طرف پبلک جاتی ہے اور آپ کا روپی ویک ہو جاتا ہے تو یہ بھی ہمارے لیے ایک خطرہ ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے حوالے سے ہم میرا خیال ہے بات نہ کریں, اور دوسری طرف ہم کوئی ایسے ریلیف مانگے جس سے آپ کی ایکٹیویٹیز بہتر ہو. اسٹیٹ بینک نے اپنا رول پلے کر دیا, ہم اسٹیٹ بینک کو اب نہیں کہہ سکتے. اسٹیٹ بینک نے انڈسٹری کے لیے ریٹ مارکیٹ کم کر دیے ہیں, جنہوں نے تنخواہیں دینی ہیں ان کو ڈسکاؤنٹ ریٹ پہ پیسے دیے ہیں تاکہ وہ اس پہ بھی ان کو ریلیف دیا ہے. تو میرا نہیں خیال ہے کہ اس سے زیادہ ہم اسٹیٹ بینک سے فردر ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. تو ہر آدمی اپنی جگہ کوشش کر رہا ہے کہ ایسے ریلیف دیے جائیں کہ ایکٹیویٹیز کہیں بھی سلو ڈاؤن نہ ہو, کیونکہ اس وقت خطرہ یہ نہیں ہے کہ انفلیشن کا, اس وقت خطرہ ڈفلیشن کا ہے کہ اللہ نہ کرے اگر اس طرف ہم چلے گئے تو پھر ہمیں زیادہ نقصان ہو جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ منسٹری مل کے کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کی. میں آتا ہوں عقیل کریم صاحب. اچھا, اس میں انجم نثار صاحب یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے باقی چیزیں اپنی جگہ پہ, آپ ٹیکسیشن میں کیا اصلاحات توقع رکھتے ہیں حکومت سے آنے والے بجٹ میں؟ اب ٹیکسیشن کے حوالے سے تو بہت ساری چیزیں ہیں. مطلب ہے جو ایک تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کیونکہ پورے اکانومی میں بھی ایک سلو ڈاؤن سچویشن ہوگی. یہ تو نہیں ہوگا کہ جیسے آپ چیزیں اوپن کریں گے چیزیں 1 جنوری کی پوزیشن پہ تو نہیں آئیں گی, چیزیں گریجولی اوپر جائیں گی. تو ٹیکسیشن میں ہم گورنمنٹ سے یہی ریلیف مانگتے ہیں کہ ایک تو ایز آف ڈوئنگ بزنس سے ریلیٹڈ بہت ساری تجویزیں فیڈریشن دے رہی ہے انشاءاللہ 7 تاریخ کو ایف بی آر میں جا کے. اور اس کے علاوہ ٹیکسیشن جو بڑے ہرڈلز جو ہیں, اب جو میجر ہرڈلز ہیں اس میں یہ ایک افغان ٹرانزٹ ٹریڈ جو ہے یہ معاملہ جو ہے ایکسپورٹ کے معاملہ کچھ یہ تھوڑے سے سیدھے ہوں, اور کچھ جو آپ کی جو امپورٹ میں جو ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹیز وغیرہ لگی ہوئی ہیں وہ ختم ہو, کوئی آر ڈی ختم ہو, تاکہ وہ جو گڈز ہیں وہ اسمگل.
وہ ہو سکے. میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. بہت شکریہ انجم نثار صاحب, بہت شکریہ عقیل کریم ڈیڈی صاحب, اور بہت شکریہ سراج قاسم تیلی صاحب. ناظرین, آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.